मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल कानून बन चुका, नोटिफिकेशन जारी किया जाए। मौलाना फजल रहमान का फिर मुतालिबा। इत्तेहाद तंजीमात मदारिस के इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए कहा, हमारी नज़र में बिल कानून बन चुका, इसका गजट नोटिफिकेशन जारी किया जाना चाहिए। हमने जिस मदारिस बिल पर अपनी रजामंदी दी वो बिल्कुल भी मुतनाज़ा नहीं। मुफ्ती मुरीबुर रहमान ने कहा, हुकूमत ने हमारी बात ना मानी तो अगले लाएअमल का ऐलान करेंगे। स्टेट बैंक ने मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। शरह सूद में 2% कमी का ऐलान 15% से कम होकर 13% पर आ गई। मरकजी बैंक ने मुसलसल 5वीं बार शरह सूद में कमी का ऐलान किया। स्टेट बैंक के मुताबिक मुल्क में महंगाई की शरह में मजीद कमी की तवक्को है। सनतकार तंजीमों का शरह सूद मजीद 2 से 3% कम करने का मुतालिबा। वजीर आजम का पॉलिसी रेट में कमी का खैर मकदम। कहा, पॉलिसी रेट का 13% पर आना मईशत के लिए खुश आइंद है। उम्मीद है आने वाले महीनों में अफराते ज़र में मजीद कमी होगी। अरकान पंजाब असम्बली ने अपनी तनख्वाहों में कई सौ गुना इजाफा कर लिया। MBA की तनख्वाह 1,76,000 से बढ़ाकर 4 लाख कर दी गई। सूबाई वज़रा की तनख्वाह 1 लाख से बढ़ाकर 9,60,000 कर दी गई। स्पीकर पंजाब असम्बली को 9.5 लाख रुपए माहाना मिलेंगे। डेप्यूटी स्पीकर की तनख्वाह 1,20,000 से बढ़ाकर 7,75,000 कर दी गई। पार्लिमानी सेक्रेटरी की तनख्वाह 1,76,000 से बढ़ाकर 4,51,000। स्पेशल असिस्टेंट की तनख्वाह 1 लाख से बढ़ाकर 6,65,000 कर दी जाएगी। एडवाइज़र की तनख्वाह 1 लाख से बढ़ाकर 6,65,000 की जाएगी। PTI आज सिविल नाफरमानी तहरीक शुरू ना कर पाई। आमिर डोगर कहते हैं, बानी PTI अगला लाहे अमल देंगे। शौकत यूसुफजई ने कहा, मुज़ाकिराती कमेटी की वजह से सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू नहीं हो सकी। पार्टी क़यादत ने बानी से कहा, इतना बड़ा फैसला लेने से पहले एक मौका और दिया जाए। मुज़ाकिरात नहीं होते तो शायद बानी तहरीक की तरफ से किसी नए लाहे अमल का ऐलान हो जाए। लगता नहीं PTI मुज़ाकिरात में संजीदा है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का मौक़िफ़। कहा, तहरीक इंसाफ ने अभी तक मुज़ाकिरात के लिए राबिता नहीं किया। जब बाज़ाब्ता पेशकश होगी तो हम जवाब देंगे। फ़िलहाल तो इनकी अपनी सफ़ों में इत्तफ़ाक़ नहीं। ख्वाजा आसिफ के मुताबिक वो नहीं समझते अमेरिका का बानी PTI की रिहाई के लिए कोई दबाव है। अमेरिका की बार बार मुतालबे के बावजूद शकील आफरीदी हमारी तहवील में हैं। जब दबाव के बावजूद शकील अमेरिका को नहीं दिया तो किसी और कैदी को दबाव पर कैसे दे सकते हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का रद्द अमल। कहा, अगर वो अमेरिका से रिहाई के लिए तकिया लगाए बैठे हैं तो ऐसा नहीं होगा। बानी PTI को जो भी रिलीफ मिलेगा अदालतों से ही मिलेगा। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल को हल के करीब करार देते हुए बोले, मौलाना से उनके तहफ़्फ़ुज़ात पर बात हो रही है। मुश्तरिका सेशन में मुश्तरिका निकात के साथ बिल लाएंगे। ये लोग खैबर पख्तूनख्वा में अमन की बहाली के लिए संजीदा होते तो इस्लामाबाद का रुख न करते। कहते हैं, एहतजाज में हमारे कारकुन मारे गए, कितने मारे गए ये तो बता दें। फरार की शर्मिंदगी से बचने के लिए बार बार झूठा बयानिया बना रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। का, यूरोप के लिए PIA की परवाज़ों का बहाल होना मुल्क और कौम के लिए खुशी की बात है। जो जुर्म PTI के वज़ीर ने किया, मौजूदा दौर में उसका अजाला हो रहा है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को बानी PTI से मुलाकात की इजाज़त न मिली। गाड़ी को अडियाला जेल के बाहर रोक लिया गया। जेल हुकाम ने बताया, मुलाकात के बारे में कोई इत्तला नहीं दी गई। गंडापुर कुछ देर बाद वापस रवाना हो गए। बैरिस्टर सैफ कहते हैं, वज़ीर आला को मुलाकात की इजाज़त ना देना तौहीन अदालत है, मामला चैलेंज करेंगे। GHQ गेट हमला केस शीरी मज़ारी और राशिद हफीज़ समेत 9 मुल्ज़िमान पर फ़र्द जुर्म आयद। मुल्ज़िमात का सेहत जुर्म से इनकार। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत रावलपिंडी के जज अमजद अली शाह ने अडियाला जेल में समाअत की। बानी PTI कमरा अदालत में मौजूद रहे। शाह महमूद कुरैशी को लाहौर से ले जाया गया। स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर की जानिब से गैर हाजिर मुल्ज़िमान की ज़मानत मनसूखी की इस्तदा। समाअत 19 दिसंबर तक मुलतवी।
وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق اجلاس، ملک میں سیکیورٹی اور امن و امان کی مجموعی صورتحال کا جائزہ۔ وزارت داخلہ کے حکام نے سیکیورٹی پر شرکاء کو بریفنگ دی۔ وفاقی وزراء، اعلیٰ سیکیورٹی حکام اجلاس میں شریک ہوئے۔ وزیر اعظم نے امن و امان کے لیے سیکیورٹی فورسز کی قربانیوں کو سراہا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے 26ویں آئینی ترمیم کو سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ ترمیم کو غیر آئینی قرار دینے اور درخواست کے فیصلے تک جوڈیشل کمیشن کو کام کرنے سے روکے جانے کی استدعا۔ عدالت سے ہائی کورٹس میں نئے ججز کی تقرری بھی روکنے کی درخواست۔ وفاق، حکومت سندھ، چیئرمین سینٹ، اسپیکر قومی اسمبلی، الیکشن کمیشن اور دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ جے یو آئی اور ایم کیو ایم میں رابطہ، مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کے لیے ایم کیو ایم وفد اسلام آباد پہنچ گیا۔ وفد میں خالد مقبول صدیقی، گورنر سندھ کامران ٹیسوری اور فاروق ستار شامل۔ آج ہونے والی ملاقات میں مدارس رجسٹریشن کے امور سمیت سیاسی معاملات پر بات چیت ہوگی۔ پاکستان کو ڈیجیٹل نیشن بنانے کا مشن، ڈیجیٹل نیشن پاکستان بل 2024 قومی اسمبلی میں پیش۔ مقصد شناختی کارڈ، لینڈ ریکارڈ، برتھ سرٹیفکیٹ اور ہیلتھ کارڈ کا انتظام کرنے والے محکموں تک شہری کی رسائی کو بہتر بنانا ہے۔ نادرا، ایف بی آر، ایس ای سی پی، اسٹیٹ بینک، بجلی کی تقسیم کار کمپنیاں، بینکس وغیرہ ڈیٹا فیڈ کریں گی۔ وفاقی کابینہ نے معیشت کو ڈیجیٹائز کرنے اور ای گورننس کو فروغ دینے کے لیے بل کی منظوری دی۔ سانحہ اے پی ایس کے 10 سال مکمل ہونے پر قومی اسمبلی میں متفقہ قرارداد منظور۔ شازیہ مری کی جانب سے پیش قرارداد میں 16 دسمبر کو قومی دن کے طور پر منانے کی سفارش۔ متن میں کہا گیا، اے پی ایس پشاور کے بچوں اور سٹاف نے دہشت گردوں کے سامنے ناقابل یقین بہادری کا مظاہرہ کیا۔ معصوم طلبہ کی قربانی نے قوم کو دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف یکجا کیا۔ قرارداد میں پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ پنجاب اسمبلی میں بھی شہدائے اے پی ایس پشاور سے اظہار یکجہتی کے لیے متفقہ قرارداد منظور۔ لاہور اور راولپنڈی میں شمعیں روشن کی گئیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی ریاض میں سعودی اینٹی نارکوٹکس ہیڈ کوارٹرز آمد۔ ڈی جی اینٹی نارکوٹکس سے ملاقات میں انسداد منشیات کے حوالے سے باہمی تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ انسداد منشیات کے لیے دو طرفہ معاونت کے تحت مزید مؤثر اقدامات پر زور۔ پاکستان کو منشیات کا سراغ لگانے کے لیے جدید ترین آلات کے حوالے سے تعاون کی پیشکش۔ محسن نقوی نے سعودی اینٹی نارکوٹکس ہیڈ کوارٹر کے کنٹرول روم کا بھی مشاہدہ کیا۔ پاکستان دشمنوں نے پولیو ٹیموں کو ہدف بنا لیا۔ بنوں اور کرک میں شرپسندوں کی فائرنگ سے پولیو ورکر اور پولیس اہلکار شہید۔ 7 روزہ ملک گیر انسداد پولیو مہم میں 4 کروڑ 40 لاکھ سے زائد بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ کوئٹہ میں سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر مہم آج شروع ہوگی۔ صدر اور وزیر اعظم کی جانب سے پولیو ٹیموں پر حملے کی شدید مذمت۔ آصفہ بھٹو کا ایکس پر پیغام، لکھا ایسی کارروائیاں ہمارے بچوں کے صحت مند مستقبل کے خلاف سازش ہیں۔ روس کے کہنے پر ملک چھوڑا، سابق شامی صدر بشار الاسد نے ملک سے بھاگنے کی خبروں کی تردید کر دی۔ کہا 8 دسمبر کی صبح تک شام میں ہی تھا، عہدے کبھی میرے لیے معنی نہیں رکھتے، ہمیشہ ایمانداری سے حکومت چلائی، ملک اس وقت دہشت گردوں کے کنٹرول میں ہے۔ اور موسم سرما کی آمد پر خوشی کا اظہار، وادی چترال میں کیلاش قبیلے کا روایتی تہوار چاؤموس جاری۔ گندم سے بکری، مارخور، دمبے سمیت مختلف جانوروں کے مجسمے تیار کیے گئے۔ خواتین نے بون فائر کے ساتھ روایتی گیت گائے، رسومات ادا کی گئیں۔